औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, तारीख़ में ऐसी बहुत सी बरगज़ीदा हस्तियाँ मबूस हुईं जिन्होंने इंसानी मोहब्बत और रवादारी के प्रचार के ज़रिए लाखों दिलों को तब्दील करके रख दिया। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ सूफ़ी नामा, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं सिंध धरती के एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी के बारे में इंतहाई मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का शजरा नसब क्या है, आपके हालात ज़िंदगी और तालीमात क्या हैं, और आपको कलंदर और झूले लाल क्यों कहा जाता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, हज़रत लाल शहबाज कलंदर मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह का असल वतन आज़रबाईजान का इलाका मिरवंद था। आपकी वलादत 1143 ईस्वी मुताबिक 538 हिजरी को हुई। आपका असल नाम सैयद मोहम्मद उस्मान मरवंदी था। हुसैनी सैयद होने की निस्बत से आपका अवामी नाम शाह हुसैन था। आपको लाल, कलंदर, सैफुल लिसान, शमसुद्दीन, शहबाज, महदी और मखदूम के अलकाबात से भी याद किया जाता है। आप सुर्ख लिबास ज़ेब तन करते थे, जिसकी वजह से आपको लाल का लक़ब दिया गया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की निस्बत से आपको शहबाज यानी ऊंची परवाज़ वाला कहकर पुकारा जाता था। आपको कलंदर भी कहा जाता है। कलंदर उस दरवेश को कहते हैं जो अल्लाह की रज़ा की खातिर दुनिया से किनारा कश हो जाए। कलंदर सूफियाना रास्ते के मुसाफिर की एक ऐसी इस्तिलाह है जो कि तसव्वुफ का हिस्सा है। बाज़ लोग कलंदर और मलंग को आपस में गड़बड़ कर देते हैं, जबकि दोनों मुख्तलिफ हैं। कलंदर की इस्तिलाह तसव्वुफ से अखज़ है, जबकि मलंगी सिलसिला ना तो तसव्वुफ और ना ही इस्लामी तालीमात से साबित है। कलंदर हमेशा शरीयत की हदूद का पाबंद होता है। हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह एक हुसैनी सैयद थे। आपका शजरा नसब कुछ यूँ है: सैयद मोहम्मद उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह बिन सैयद कबीरुद्दीन शाह बिन सैयद शमसुद्दीन बिन सैयद नूरुद्दीन शाह बिन सैयद मोहम्मद शाह बिन सैयद अहमद शाह बिन सैयद हादी बिन सैयद महदी शाह बिन सैयद मुंतखब शाह बिन सैयद गालिब शाह बिन सैयद मंसूर शाह बिन सैयद इस्माइल शाह बिन सैयदना इमाम मोहम्मद बिन सैयद इमाम जाफर as-सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो बिन इमाम बाकर अलैहिस्सलाम बिन सैयद इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो बिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बिन हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो। हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद गिरामी से हासिल की। आपने 7 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ़्ज़ कर लिया। उसके बाद आपने उलूम दीनिया के साथ साथ अरबी और फ़ारसी ज़ुबान पर भी अबूर हासिल कर लिया। आपकी उम्र 18 बरस हुई तो आपके वालिद गिरामी हज़रत कबीरुद्दीन अल्लाह को प्यारे हो गए। आप इसी गम से दोचार थे कि 2 साल बाद ही आपकी वालदा माजिदा भी दाई अजल को लब्बैक कह गईं। आप इंतहाई रंजीदा रहने लगे और दुनियावी अमूर की तरफ आपकी तबीयत राग़िब न होती थी। आपने हसूल इल्म और रूहानी सुकून की खातिर सफ़रों के सिलसिले का आगाज़ किया। आप सुन्नी अल अक़ीदा सूफ़ी बुज़ुर्ग थे। सैयद होने की बिना पर बाज़ मौरख़ीन आपको शिया मकबूल फ़िक्र का पैरोकार भी लिखते हैं। आपने मशहद, उच शरीफ, मुल्तान, कश्मीर, पोठोहार, दादू और फिर सेवन शरीफ तक के सफ़र किए। उस ज़माने में सेवन को सिविस्तान कहा जाता था। आप शहाबुद्दीन गौरी के दौर में सिंध के इलाके सेवन में तशरीफ़ लाए। उस ज़माने सेवन में हिंदुओं की अक्सरियत आबाद थी और वो मुकामी हुक्मरानों के हाथों जुल्म सितम का शिकार थे। उस वक़्त यह खित्ता बुत परस्ती और इखलाकी पस्तियों का शिकार था। आपकी मुलाकात 1196 ईस्वी को पीर हाजी इस्माइल पैनवार से हुई। ठट्ठा के हुक्मरानों के मुजालम से मुकामी लोग बहुत तंग थे। आपने हाकिम ठट्ठा की तरबियत और इस्लाह के ज़रिए मुकामी लोगों को इसके मुजालम से निजात दिलवाई। इसके बाद आपको झूले लाल का लक़ब दिया गया। एक और रिवायत यह है कि हिंदुओं के बाज़ पंडितों ने पेशिनगोई की कि एक बच्चा पैदा होगा जो तुम लोगों को निजात दिलाएगा, वो सुर्ख झूले में पलेगा। बाज़ रिवायात के मुताबिक आप ही की ज़ात के बारे में ये पेशिनगोई की गई थी। इसी से आपको झूले लाल कहा जाने लगा, जो कि निजात दहिंदा का इस्तिआरा है।
آپ نے اپنے دور میں تعلیم و تدریس کے سلسلے کو جاری رکھا۔ آپ کی تعلیم اور تبلیغ کے ذریعے سندھ دھرتی پر لاکھوں غیر مسلمانوں نے اسلام قبول کیا۔ آپ کی مجالس میں ہر مذہب کے لوگ بغیر کسی خطرے کے شریک ہوا کرتے تھے۔ ان میں مسلمانوں کے بعد سب سے بڑی تعداد ہندوؤں کی تھی۔ پھر غیاث الدین بلبن کے زمانے میں آپ کی ملاقات اونچ شریف میں حضرت جلال الدین سرخ پوش رحمۃ اللہ علیہ، ملتان میں حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی، اور آپ چاروں میں ہی بہت زیادہ قربت پیدا ہوئی۔ اس زمانے میں لوگ آپ کو چار یار کے نام سے پکارتے تھے۔ آپ کی زندگی اور مزار شریف سے دمال بہت زیادہ منسوب ہے۔ دمال دراصل صوفی رقص کی ایک قسم ہے۔ صوفی رقص بہت سے صوفیہ کرام جیسے مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امیر خسرو، حضرت بابا بلے شاہ اور حضرت بو علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی زندگیوں سے ثابت ہے۔ آپ کے سلسلہ بیعت کے حوالے سے دو روایات پائی جاتی ہیں۔ ایک یہ کہ آپ نے حضرت شیخ ابراہیم ولی علیہ رحمہ کے ہاتھ پر بیعت کی، جبکہ بعض مورخین کے نزدیک آپ نے حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ آپ ان کے مرید خاص اور خلیفہ بھی مقرر ہوئے۔ لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں سے حضرت بودلہ بہار آپ کے مرید خاص اور خدمت گزار تھے۔ جب آپ کی عمر 100 سال تھی تو حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا۔ آپ ان کے بیٹے حضرت صدر الدین عارف رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تعزیت کے لیے گئے۔ حضرت صدر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کا پرتپاک استقبال کیا اور آپ کی موجودگی میں محفل سماع کا اہتمام کیا۔ دوران سماع آپ پر وجد کی کیفیت طاری ہو گئی اور آپ رقص کرنے لگے۔ اس کے بعد آپ کے متعلقین میں دھمال یعنی رقص عام ہو گیا۔ 19 فروری سن 1274 عیسوی کو آپ کا وصال ہو گیا۔ آپ کو سیون شریف میں سپرد خاک کیا گیا۔ بعد میں فیروز شاہ تغلق نے سن 1356 عیسوی میں آپ کے مزار شریف کی تعمیر شروع کروائی، جس کی وسعت کا کام جاری رہا۔ اس کے بعد مرزا جانی بیگ اور اس کے بیٹے مرزا غازی بیگ نے آپ کے مزار شریف کی تعمیر کا کام آگے بڑھایا۔ پھر نواب دیندار خان نے صحن کی ٹائل لگوائی اور دروازوں پر چاندی کا کام کروایا۔ آپ کے مزار شریف کے گنبد پر سونے کے پانی کا کام نواب میر کرم علی تالپور نے کروایا۔ سابق وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے دور میں مزار شریف پر نیلی ٹائل لگوائی اور دروازوں پر سونے کا کام کروایا۔ آپ کا عرس مبارک ہر سال 18 شعبان کو ہوتا ہے۔ آپ کے عرس مبارک میں پاکستان کے کونے کونے سے لاکھوں متلاشیان حق حاضری دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ افغانستان، ایران، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے بھی زائرین کی بڑی تعداد اس میں شریک ہوتی ہے۔ ناظرین، بے شک اولیاء کرام محبت اور رواداری کے ذریعے انسانیت کی فلاح اور اصلاح کی ذمہ داریاں سر انجام دیتے ہیں، اور ان کی تعلیمات بعد میں بھی آنے والی نسلوں اور انسانوں کی رہنمائی کرتی ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔